बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जेमिनी बुर्ज जाज़ा जेमिनीज़ 28 अगस्त को चांद ग्रहण हो रहा है और चांद ग्रहण भी होगा आपके करियर हाउस में। और करियर हाउस यानी कि 10th हाउस जो कि जॉब, कारोबार, इज्जत, पैसा या आपके घर के अंदर क्या चीज़ें बदलने वाली हैं, इन तमाम चीज़ों को, इन तमाम मामलात को रोशन करेगा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैं सिर्फ ये नहीं बताऊंगा कि कौन सा दोस्त बदल सकता है या किससे आपको फ़ायदा पहुंचेगा, या जॉब में क्या होगा, या बिजनेस का कौन सा दरवाज़ा खुलेगा, या मोहब्बत शादी पर क्या असर पड़ेगा, या बैरून मुल्क सफ़र है या नहीं। क्योंकि अब चीज़ें जो हैं कुछ बड़ी तेज़ी से बदलती हुई नज़र आ रही हैं। तो हम इस चैनल पर बड़ी डिटेल से एस्ट्रोलॉजी का रीडिंग्स दे रहे हैं बड़े सालों से। तकरीबन 2009 से हमारा यह सिलसिला शुरू हुआ था। तो अगर आप डीप एस्ट्रोलॉजी रिसर्च चाहते हैं और एग्जैक्ट प्लैनेटरी पोजीशन और प्रेडिक्शंस चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कर लीजिएगा। तो अब देखिए, पीछे 12 अगस्त को सूरज ग्रहण भी होके गुजरा है, अब 28 अगस्त को चांद ग्रहण है। तो इस प्लैनेटरी पोजीशन को अगर हम देखें तो पहली बड़ी पेशगोई जो बनती है वो आपकी जॉब, आपके करियर डायरेक्शन के हवाले से बनती है। वहाँ पे कोई अचानक चेंज आ सकता है। तो जोज़ा वालों, सबसे पहले ये है कि इस पूरे एक्लिप्स में जो सबसे नुमायां चीज़ रहेगी, जिस पे सबसे ज़्यादा आपका फोकस रहेगा, वो आपका काम है, आपका करियर है, या सोसाइटी के अंदर जो आपका इमेज है, या आपकी अथॉरिटी है, या आपकी शोहरत है। ये तमाम चीज़ें आपके ख्याल में भी रहेंगी और इन तमाम चीज़ों के इर्द गिर्द आपकी तवज्जो भी बढ़ेगी। इसके साथ साथ देखिए कि इस अरसे में अगर हम देखें तो आपके कामों के अंदर कोई बड़ी तब्दीली आ सकती है, काम की जगह तब्दील हो सकती है। हो सकता है कि कुछ ऐसी तब्दीलियां हों कि जिन तब्दीलियों की कोशिश आप एक लंबे टाइम से करते आ रहे हैं। अब अगर आप जेमिनी हैं और जॉब चेंज करना चाह रहे हैं तो टाइम बेहतर हो जाएगा, जॉब चेंज कर सकते हैं। प्रमोशन के इंतज़ार में थे तो प्रमोशन होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। अब देखिए, कुछ लोगों के लिए हालात ऐसे बन जाएंगे कि उनको जगह तब्दील करना पड़ सकती है, या हालात आपको मजबूर कर देंगे, क्योंकि यूरेनस की एनर्जी भी है, साथ में ये एक्लिप्स भी है। तो कोई एक बड़ा शॉकिंग किस्म का सरप्राइज आपको मिल सकता है। मतलब काम की जगह पर कोई एक ऐसी तब्दीली हो सकती है कि जिसके बारे में आपने सोचा ना हो। हाँ, जॉब ख़त्म नहीं होगी लेकिन चेंज ज़रूर होगी। तब्दीली कई शक्लों में आ सकती है। प्रमोशन हो सकती है, डिपार्टमेंट चेंज हो सकता है, ट्रांसफ़र हो सकता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बदल सकती हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कोई नया बॉस आ जाए, कोई नया मैनेजर आ जाए, तो काम करने के तरीके के अंदर बदलाव आ सकता है। या आपको किसी दूसरी कंपनी से या किसी दूसरे अदारे से कोई ऑफ़र आ सकती है। या फिर अगर आप चेंज चाहते हैं तो कुछ लोग इस अरसे में जॉब छोड़ के कारोबार की तरफ भी जा सकते हैं, तो खुद रिज़ाइन दे के अपना बिजनेस मॉडल चेंज कर सकते हैं। या फिर आपको एहसास हो कि ये जो मौजूदा काम है या जो करियर है ये आपके साथ फिट नहीं बैठ रहा, तो इसलिए आप कोई बेहतर अपॉर्चुनिटी की तलाश में जा सकते हैं। तो कोई एक चेंज तो होता हुआ नज़र आ रहा है। दूसरी तरफ जो लोग कारोबार कर रहे हैं उनके नए क्लाइंट्स बनेंगे। कोई बड़े क्लाइंट्स बन सकते हैं, या किसी बड़े ब्रांड के साथ आपका कांटेक्ट हो सकता है, या आप अगर कंटेंट क्रिएटर हैं तो आपकी वीडियो या आपकी प्रोडक्ट वायरल हो सकती है। कोई नया इन्वेस्टर या कोई नया पार्टनर आपके अंदर दिलचस्पी ले सकता है, या कोई ऐसा प्रोफेशनल कांटेक्ट सामने आ सकता है जो बिजनेस को नेक्स्ट लेवल तक लेके चला जाए। या कोई क्लाइंट ऐसा भी हो सकता है कि जिसके साथ आपका कोई अच्छा नहीं रहा था, तो ऐसे ख़राब मामलात को ख़त्म करके नए मामलात की तरफ, नए ताल्लुकात की तरफ भी आप लोग जा सकते हैं। अब देखिए, इस अरसे में मार्स की पोजीशन भी आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि 27 सितंबर तक मार्स की जो पोजीशन है ये आपके जो सोलर हाउस है, जो 12 अगस्त को सोलर एक्लिप्स हुआ था, उस घर के अंदर एनर्जी को बहुत तेज़ इसने रखा हुआ था। तो दूसरा घर जो है ये पैसे का, सैलरी का, आपकी सेविंग्स का घर भी है। लेकिन चूँकि एक्लिप्स हैं
اس وجہ سے ایکسپینسز اخراجات بڑھیں گے، مجبوری میں آپ کو اخراجات کرنے پڑیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ بہت سے جوزا لوگوں کو گزرے دنوں میں بہت سے اخراجات ایسے کرنے پڑے ہوں کہ جہاں پہ آپ کی مجبوری بن گئی ہو کہ آپ کو اپنی سیونگز یا پیسہ لگانا پڑا ہو۔ ایک اور بہت بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، وہ یہ ہے کہ اس عرصے میں کچھ جوزا لوگوں کو گھر تبدیل کرنا پڑ سکتا ہے، شہر تبدیل کرنا پڑ سکتا ہے، ملک بھی تبدیل کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اگر آپ کسی دوسرے ملک میں آپ نے جاب کے لیے اپلائی کر رکھا تھا تو وہاں پہ معاملات بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ نے سوچا ہوا تھا کہ اگلے 6 مہینے آپ اسی گھر میں رہیں گے تو لگ رہا ہے کہ کچھ چینج آئے گا، کوئی بڑی جاب آفر آ سکتی ہے، کسی دوسرے شہر سے آ سکتی ہے۔ تو اب اگر آپ رینٹ پہ رہ رہے ہیں تو اب آپ لوگوں کی وہ جو پوزیشن ہے وہ بدلے گی، کرائے کے مکان سے اپنے گھر میں بھی جا سکتے ہیں، لیکن زیادہ امکان ہے کہ کام کاروبار کے سلسلے میں آپ کو کہیں ادھر ادھر ہونا پڑ سکتا ہے، کوئی دوسرا شہر بھی ہو سکتا ہے، کوئی دوسرا ملک بھی ہو سکتا ہے۔ اور کچھ لوگوں کے لیے یوں بن سکتا ہے کہ آپ کو کسی ایسی جگہ پر منتقل ہونے کا موقع ملے جہاں سے آپ کچھ سیکھیں گے، کچھ نیا سیکھیں گے، اور خاص طور پر یہ جو سیکھنے والا معاملہ ہے وہ پڑھائی کا بھی ہو سکتا ہے، کوئی مذہبی بھی ہو سکتا ہے۔ جیسے بہت سے جیمنائز اس گرہن کے دوران یا اس گرہن کے بعد عمرے کا سفر کر سکتے ہیں، زیارات کی طرف زیادہ جائیں گے، یا جو اسٹوڈنٹ ہیں کسی دوسرے ملک جا کے پڑھنے کے خواب دیکھ رہے ہیں ان کی اب راہیں کھل جائیں گی، انہیں اب دوسرے ملکوں میں جا کے پڑھنے کا موقع ملے گا۔ اوورسیز جاب جو کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے کوئی اوورسیز جاب آفر آ سکتی ہے، فارن کمپنی کے ساتھ کوئی کانٹریکٹ ہو سکتا ہے، کوئی بزنس ایکسپینشن ہو سکتی ہے، کسی کانفرنس میں آپ کو شرکت کا موقع مل سکتا ہے، کسی ٹریننگ کے لیے آپ کسی دوسرے ملک جا سکتے ہیں، یا آپ نے اگر ورک ویزا اپلائی کر رکھا ہوا تھا تو وہ بھی اب ویزا اپروو ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہو جائیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے بڑی احتیاط رکھنی ہے کہ اگر آپ سفر پر جانے لگے ہیں، جیسے جو آپ کی فلائٹ کی ڈیٹ ہے، یا آپ کی جاب لوکیشن ہے، یا ویزا پیپر ورک ہے، یا کانٹریکٹ کی جو کنڈیشنز ہیں، یا ریلوکیشن کا جو پیکیج ہے، اس کے اندر آخری وقت تک کوئی تبدیلی آ سکتی ہے۔ ایک اور بڑی پیشگوئی یہ بھی ہے کہ آپ کی جو لو لائف ہے، جو آپ کی محبت ہے، وہ آپ کے کریئر کے اندر کوئی مسئلہ کھڑا کر سکتی ہے، خاص طور پر آپ کی لو لائف، کیونکہ آنے والے دنوں میں آپ کی توجہ زیادہ اپنے کریئر کی طرف رہے گی، آپ کے معاملات، آپ کے حالات آپ کے کریئر کو بدلاؤ کی طرف لے کر جائیں گے، اور آپ کی جو لو لائف ہے وہ ایک جگہ رہے گی تو کریئر بدلے گا، محبت ایک جگہ رہے گی، تو اس لیے تھوڑا کھینچا تانی ہو سکتی ہے۔ تو آنے والے دنوں میں کچھ جیمنائز کو کچھ جاب کے اندر، کام کے اندر تبدیلیوں کی ٹینشن ہو سکتی ہے، رات کو گھر کے اندر کچھ مسائل ہو سکتے ہیں، یا ساتھ میں کچھ فائنانشل پریشر بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ ساری چیزیں، یہ سارے ایشوز ریزالو ہونے والے ہیں۔ لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ یہ جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں یہ آپ کے کریئر کے لیے، آپ کے آنے والے کل کے لیے بہت بہتر ثابت ہوں گی، تو ایسی تبدیلیوں کو آپ نے ایکسیپٹ کرنا ہے، اور یہ جو وقتی پرابلمز ہیں ان کو آپ نے خود سارٹ آؤٹ کرنا ہے۔ اور اگر آپ کرپٹو کرنسی میں ڈیل کر رہے ہیں تو آپ کو 28 اگست کے آس پاس بہت محتاط ڈیلز کرنی چاہیے، کوئی رسک کنٹرول آپ لوگوں کے لیے زیادہ اہم رہے گا، کوئی امپلسیو آپ کو انویسٹمنٹ نہیں کرنی چاہیے۔